अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज काबीना की मीटिंग की सदारत करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए अफ़गानिस्तान को मिलकर काम करने की दावत देते हैं। सरहदें हमारी रेड लाइन हैं और किसी किस्म की दरअंदाज़ी की यहाँ पे इजाज़त नहीं दी जाएगी। और हम ये नहीं चाहते कि जो हमसाया मुल्क हैं उनकी ज़मीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो। वो इस तनाजुर में बात कर रहे थे जो पिछले कई दिनों से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच एक सरहदों पे किसी हद तक टेंशन भी रही है। और बिलखुसूस जो शिमाली वज़ीरिस्तान में हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप और TTP की तरफ से कार्रवाई की गई जिसमें पाक फ़ौज के अफसरान और जवान शहीद हुए थे, उसके बाद पाकिस्तान ने जब जवाबी कार्रवाई की और अब जो काबुल है वो यकीनी तौर पे ये बात सोचने पे मजबूर हो रहा है कि उनकी सरज़मीन जब इस्तेमाल होती है तो उसका रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। बहरहाल इसके दिफाई, इसके सफारती और इसके ख़ित्ते के लिहाज से असरात क्या होने हैं, आज के प्रोग्राम में इस पर कुछ मुफस्सल गुफ्तगू भी करेंगे। पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर ये है कि हुकूमत पाकिस्तान और IMF के दरमियान $1.1 अरब के स्टैंड बाई एग्रीमेंट की जो आखिरी किस्त थी उसके लिए स्टाफ लेवल जो मुआहिदा है वो तय हो गया है। और अब ये तवक्को की जा रही है कि पाकिस्तान में आइंदा चंद दिनों में जो ये सियासी बेयकीनी थी, मुआशी बेयकीनी थी, ये बादल छट चुके हैं और ये बादल मज़ीद छटेंगे। और इस सिलसिले में पाकिस्तान की मईशत को काफ़ी हद तक संभाला मिलेगा। पाकिस्तान $7.5 अरब का एक बड़ा मुफस्सल जो IMF के साथ मुआहिदा है वो भी चाह रहा है। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के मुआशी मैदान से जो ही कोई अच्छी खबर आती है तो आज जो गवादर का वाक़या रिपोर्ट हुआ है वो भी यकीनी तौर पे आपने देखा है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट रहा है। दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान के इंतखाबात, इन पे एक तनाज़ा खड़ा हुआ, बहुत ज़्यादा बात की गई और जो डोनाल्ड लू हैं, अमरीकी अहदेदार हैं, उन्होंने कांग्रेस के सामने अपनी जो स्टेटमेंट देनी है, उस स्टेटमेंट के जो मंदरजात सामने आए हैं उसमें वो बताते हैं कि एक मुसाबकती माहौल रहा है इंतखाबात में। बहरहाल कुछ रिजर्वेशन भी उनकी हैं, कुछ कंडेमनेशंस भी हैं, उस पर भी आज के प्रोग्राम में मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। साबिक सेक्रेटरी खारजा और मायनाज़ सरदार एजाज़ चौधरी साहब ने भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है, तो ये सब बहुत शुक्रिया आपका। इरशाद साहब, काबीना की मीटिंग पे आएंगे लेकिन ये IMF का पैकेज, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट, साथ उससे 2 दिन पहले अफ़गानिस्तान की तरफ से उनकी सरहदों पे टेंशन और फिर ये आज गवादर का जो वाक़या है, अब क्या समझते हैं कि अगेन ये वही ग्रुप है, ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं? देखिए अब्बास साहब, अब ये इसमें तो कोई शक ही नहीं रहा कि पाकिस्तान जब भी माशी तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर, सियासी तौर पर इस्तेकाम की तरफ कदम बढ़ाता है तो हमारे बैरूनी दुश्मन और अंदरूनी दुश्मन हमें डिस्टर्ब करते हैं। कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है जिसकी वजह से वो इस्तेकाम का तासुर मजरूह करने की कोशिश की जाती है और ये वाक़यात भी उसी सिलसिले की कड़ी हैं। लेकिन बहैसियत कौम, बहैसियत रियासत हमारा फ़र्ज़ क्या बनता है, वो ये है कि हम इससे मुतासर हुए बग़ैर, इनकी वाक़यात की परवाह किए बग़ैर या किसी मनफी रद्द-ए-अमल का शिकार हुए बग़ैर अपनी मंजिल की तरफ गामज़न रहें और अपने मंजिल को खोटा करने की कोशिश ना करें। हम किसी एक रियासत, एक मज़बूत और ताकतवर रियासत के तौर पर रिएक्ट करें, ना कि कमज़ोर एक फ़रीक के तौर पर रिएक्ट करें कि हम छोटी सी कोई बात जो होती है वो हमें गैर मुस्तहकम कर सकती है या हमें परेशान कर सकती है या हमें अपने रास्ते से हटा सकती है। अब देखें ना, ये जो अफ़गानिस्तान है, हमसाया मुल्क भी है, वहाँ अगर कुछ लोग बैठे हुए हैं और वो ये शरारतें कर रहे हैं तो हमें ये भी जानने की ज़रूरत है कि वहाँ की हुकूमत उसका हिस्सा है या नहीं है, या क्या कोई और लोग हैं जो ऐसे अनासर को शह दे रहे हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान इस्तेकाम की तरफ ना बढ़ सके। हमने जवाब दिया, बड़ा मज़बूत जवाब दिया। पहले जब ईरान की तरफ से ऐसा हुआ तो उसका भी हमने मज़ीद जवाब दिया और हमने देखा कि उसके नतीजे में ईरानी वज़ीर ख़ारजा यहाँ आए और मामलात सेटल हो गए। तो अब भी तवक्को हमें यही करनी चाहिए कि अब भी अफ़गान गवर्नमेंट को, अफ़गान तहरीक तालिबान को ये इल्म होगा कि पाकिस्तान की रेड लाइन्स को टच नहीं किया जा सकता और किसी को टच करने की इजाज़त
نہیں ملنی چاہیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے جو اندرونی کمزوریاں ہیں ان پر بھی قابو پانے کی ضرورت ہے۔ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ ہر آئے دن، ہر چوتھے دن، ہر 10ویں دن، ہر مہینے بعد یہ کارروائی کیوں ہو جاتی ہے، کون کون سی کمزوریاں ہمارے سسٹم کے اندر ہیں جن کو دور کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ کوئی بھی ہمارا اندرونی دشمن یا بیرونی دشمن ان کمزوریوں کا فائدہ نہ اٹھا سکے۔ لیکن میرا خیال ہے اعزاز چودھری صاحب ہماری خوش قسمتی ہے، ہمارے ساتھ ہیں۔ اعزاز صاحب، یہ جو واقعات ہوئے اور اس کے بعد ہم نے ریئیکشن بھی دیا اور بڑی مضبوط ریئیکشن دیا، تو اب آپ کے خیال میں افغان تعلقات، پاک افغان تعلقات مزید خراب ہوں گے یا ایران کی طرح بہتر ہو جائیں گے اور آئندہ ہمیں اس طرح کے واقعات کا کم از کم افغان سرزمین سے یادہ نہیں ہوگا؟ جی، میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ اگر آپ کو یاد ہوگا تو پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے سے وہ تلخی چل رہی تھی۔ انہوں نے کبھی ہمارے انٹرنیشنل بارڈر کو نہیں مانا، کبھی انہوں نے پشتونستان کا ایشو ریز کیا، کبھی کچھ اور خیال یہ تھا کہ یہ جو طالبان ہیں جن کے اوپر پاکستان نے بڑی محنت کی، اس امید کے ساتھ کہ اب ہمارا مغربی بارڈر محفوظ ہو جائے گا، وہ امید بھی بدقسمتی سے بر نہیں آئی۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ خالی ایک جواب دینے سے وہ سارے رک جائیں گے ایک دم سے۔ ایران کے معاملہ اور ہے، ایران کے ساتھ ہمارا کوئی تنازع نہیں رہا کبھی۔ وہ کچھ شرپسند عناصر ہیں جو ان کی طرف بھی اور ہماری طرف بھی بارڈر پہ کرتے ہیں خرابیاں، تو اس لیے وہ دونوں ملک کم از کم نہیں چاہتے ہیں۔ لیکن افغانستان کے ساتھ تو بڑا پرانا اس قسم کا ماحول ہے، اس وجہ سے ایک بڑی ہماگیر قسم کی پالیسی کی ضرورت ہوگی۔ جواب دیا بہت اچھا کیا، دینا بھی چاہیے تھا، پاکستان کا حق بھی بنتا ہے، اور افغانستان کی طرف سے یہ بڑی ہی میں کہتا ہوں کہ افسوسناک یہ انہوں نے کام کیا ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کو بطور ایک پراکسی کے، بطور ایک لیوریج کے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، باوجود اس کے کہ پاکستان نے ان کا اتنا ساتھ دیا، ان کی خاطر پاکستان نے کیا کیا ملامتیں دنیا سے نہیں لیں، لیکن پاکستان کا خیال تھا کہ یہ ایک افغانستان کے لیے ایک اچھا ثابت ہوں گے، وہاں اسٹیبلٹی لائیں گے۔ تو یہ میرے خیال میں یہ خالی ایک کائنیٹک انداز سے بات کرنے سے چلے گا نہیں معاملہ، ایک بڑے ہی ہماگیر پالیسی چاہیے، چینلز آف کمیونیکیشن رکھنے چاہیے۔ اور مجھے خوشی ہوئی کہ وزیر اعظم کی اسٹیٹمنٹ میں بھی پڑھ رہا تھا، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم رابطے کھلے رکھیں گے۔ رابطے کھلے رکھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ پرابلم یعنی ایک بہت بڑے مسائل کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ اس وجہ سے طالبان کو یہ کنونس کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو آپ کام کر رہے ہیں یہ آپ کے بھی حق میں نہیں ہے، اور اگر آپ یہ کام بند کر دیں اور ایک اچھی کمیونٹی کے طور پر رہیں تو دیکھیں دنیا کا کسی ملک نے آپ کو ریکگنائز نہیں کیا، آپ بہتر اپنا مستقبل دیکھ سکتے ہیں، ریجنل کوآپریشن بھی ہو سکتی ہے، آپ کے لیے بھی بہتری ہے اور ہمارے لیے بھی بہتری ہے۔ یہ بات ان کو ہر طور پہ، ہر لیول پہ، کائنیٹک بھی اور نان کائنیٹک انداز سے بھی بات بتانا۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کی ہے چوئی صاحب کہ افغانستان کو کسی ایک ملک نے بھی ابھی تک تسلیم نہیں کیا۔ اس میں کیا جو افغان طالبان حکومت ہے ان کی اپنی کمیاں ہیں، ان کی اپنی کوتاہیاں ہیں، یا یہ کوئی امریکی اسٹریٹجی ہے کہ وہ دنیا کو انفلوئنس کر رہا ہے کہ افغانستان کو مزید اب قبول نہ کیا جائے؟ وجہ کیا ہے نہ قبول کرنے کی؟ دیکھیں، زیادہ تو انٹرنل ہے، امریکہ کا میں بات کر لیتا ہوں بعد میں، لیکن انٹرنل یہ ہے کہ جب ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا مئی 2020 میں تو یہ کہا گیا تھا کہ جناب ہم 3 دنیا کی توقعات کو پھر پورا اتریں۔ پہلی تو یہ تھی کہ ایک انکلوسیو گورنمنٹ بنائیں گے جس میں تاجک، ازبیک، ہزارہ دوسرے لوگ بھی آئیں گے، وہ انہوں نے اس پہ عمل نہیں کیا۔ پھر ویمن رائٹس کے اوپر، یعنی نہ عورتوں کو یہ کام کرنے کی اجازت صحیح طریقے سے دے رہے ہیں، نہ ہی ان کو پڑھنے کی اجازت دے رہے ہیں، اس پہ بڑا ہی غم و غصہ ہے پوری دنیا میں، کیونکہ دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں رہ گیا جس میں اس قسم کی پالیسی اختیار کی جاتی ہو۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں۔ دیکھیں آج تو پاکستان کے خلاف ہے، کل کو یہ ازبیکستان کو بھی فکر ہوگی، تاجکستان کو تو پہلے سے فکر ہے، چین کو بھی فکر ہوگی، سب کو ہوگی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ اس وجہ سے کوئی ملک ان کو ریکگنائز کرنے کے لیے تیار نہیں کہ آپ پہلے ایک نارمل سیولائزڈ ملک کی طرح بیہیو تو کریں۔
तो तालिबान की ये सारी वजूहत इंटरनल है। अमेरिका का जो ताल्लुक है, देखिए अमेरिका की अब इलाके में हमारे अफगानिस्तान की तरफ से कोई दिलचस्पी उनकी नहीं रहेगी इसके अंदर। उसकी वजह यह है कि उनकी सारी आंखें जो है ना वो इस बात पर मरकूज हैं कि चीन के साथ मुसाफका कैसे किया जाए, और उसके लिए साउथ एशिया में हिंदुस्तान अब उनका बेसिक पार्टनर है। तो अफगानिस्तान के ऊपर आप मेरे नहीं ख्याल कि उनके यहाँ कोई इतनी ज़्यादा तवज्जो रह गई है। पाकिस्तान और दूसरे ममालिक उनको याद दिलाते रहते हैं कि आप इस तरह नहीं जा सकते हैं कि आपने 20-40 साल यहाँ पे रहे और आप अपना हाथ धो के चले गए और उनके पैसे भी दबा के बैठे हुए हैं। वो अलग बात है कि हम उनको लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो अभी इतनी दिलचस्पी जाहिर नहीं कर रहे। इस वक्त सारी वजूहत इंटरनल है। अफगानिस्तान के तालिबान का अपना जो रवैया है वो कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि उनको रिकग्नाइज किया जाए। अच्छा एजाज साहब, ये फरमाएं कि ये जो रवैया है, बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियाँ जो उन्होंने कबूल की हैं दोहा मुआहदे के तहत, वो उन पर अमल दरामद नहीं कर रहे हैं, ये उनकी तयशुदा पॉलिसी है या कुछ सरकश अनासिर हैं जो उस पर अमल नहीं होने दे रहे? आपका तज्ज़िया क्या है, आपकी इन्फॉर्मेशन क्या है? मेरी मालूमात ये है कि अफगानिस्तान के जो तालिबान की हुकूमत बनी है, इंटरिम गवर्नमेंट, उनके अंदर बहुत बड़ी तकसीम है। कुछ वो ऐसे लोग हैं जो बातचीत करना चाहते हैं, मामलात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, मुल्क को आगे चलना चाहते हैं, लेकिन कुछ हार्ड लाइनर्स बैठे हैं खुसूसन कंधार में, वो इस तरफ नहीं चलना चाहते हैं। उनका ख्याल है कि अगर हम तलवार के ज़ोर पर या बंदूक के ज़ोर पर अगर हम काबुल पे कब्जा कर सकते हैं तो उसी तलवार और बंदूक के ज़ोर के ऊपर बाकी भी हम अपने मामला चला सकते हैं। वो ये भूल गए हैं कि अब वो हुकूमत में आ चुके हैं। अब वो यानी अभी कोई इंसर्जेंट नहीं है, कोई अपोनेंट उस तरीके से नहीं है। लेकिन ये बात हार्डलाइनर्स को समझ नहीं आ रही और उसके नतीजे में अफगानिस्तान की तरफ से बड़े मिक्स सिग्नल्स आते हैं। कभी तो वो बात करते हैं, उनके वज़ीर ख़ारजा भी आते हैं, कभी वो बात करते हैं कि हाँ जी सब मामला ठीक हो जाएगा, लेकिन होता नहीं है ठीक। उससे यही लगता है कि उनके अंदर अपने एक फूट है जो उनको आगे नहीं बढ़ने दे पा रही। अच्छा, ये जो कंधार के सबसे मौसर अंसर जो है वो तो अमीर हैं उनके, और दूसरा हो गए हक्कानी ग्रुप। ये तो पाकिस्तान के मरहून मिन्नत हैं, पाकिस्तान में रहे हैं, इसके बावजूद ये पाकिस्तान मुखालिफ रवैया, इसके पीछे भी कोई इंटरनेशनल गेम तो नहीं चल रही, या ये भी उसी ज़िद और हरदर्मी का एक परताव है? हो भी सकती है, थोड़ी बहुत तो इंटरनेशनल फैक्टर्स रहते हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा तो हमारा शक हिंदुस्तान पे जाता है, क्योंकि हिंदुस्तान की तो ये ख्वाहिश रही है कि अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए, उन्होंने किया भी है। लेकिन क्या अमेरिका, रूस, चीन ये दिलचस्पी रखते हैं? मेरा नहीं ख्याल अभी वो ये दिलचस्पी रखते हैं। वो सारे चाहते हैं कि अफगानिस्तान अगर थोड़ा सा निस्बतन स्टेबलाइज हो जाए तो बहुत सारे ऐसे इक्तिसादी मौके आते हैं उनके लिए भी, लेकिन पूरे खित्ते के लिए। मिसाल के तौर पर तुर्कमेनिस्तान से ऑयल और गैस आ सकती है, किर्गिज़स्तान और ताजिकिस्तान से बिजली आ सकती है, उनके लिए भी खुशहाली लाएगी और पाकिस्तान और पूरे खित्ते के लिए लाएगी। यहाँ से भी बहुत सारा सामान जा सकता है अफगानिस्तान के रास्ते सेंट्रल एशिया और यूरेशिया को। तो लेकिन ये बात अभी मेरे ख्याल में उनकी अपनी लीडरशिप जो है वो उस मोल्ड से नहीं निकल सकी है, एजिटेशन के मोल्ड से। वो अभी भी, जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में वो रिकग्नाइज करते हैं कि पाकिस्तान ने उनका बड़ा साथ दिया है, लेकिन उनकी कुछ अपनी दाखिली मजबूरियां ऐसी हैं कि वो अभी अपने कंजर्वेटिव मोल्ड से निकलकर बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइज नहीं होना चाहते हैं। उनका ख्याल है कि उनकी जो रैक एंड फाइल है तालिबान की, वहाँ से रिवोल्ट हो जाएगी। उनको मुतहद रखने के लिए ज़रूरी है कि वो एक ही रास्ते पर चलें, और नेचुरली उसका उनको खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान समेत कोई भी हमसाया अब उनसे खुश नहीं। सही है। अच्छा चौधरी साहब, ये बताइएगा, अभी हाल ही में एक और भी इशू चल रहा है। डोनाल्ड लू साहब की जो कांग्रेस कमेटी के सामने स्टेटमेंट है, उसके कुछ मंदरजात सामने आए हैं। बज़ाहिर तो वो लगता है कि वो इंतखाबी माहौल और वो सारा मुसाबकती उसको कहते हैं, कम्पेटिटिव कह रहे हैं, लेकिन कुछ कंडेमनेशंस भी उसमें हैं। ये देखते हुए आप क्या समझते हैं कि इस स्टेटमेंट का कोई पाक अमेरिका रिलेशन पे कोई असर पड़ना है? और दूसरा, जो पीटीआई इसको ट्विस्ट कर रही है अपने हक़ में, वो उनकी बात भी ठीक है कि इस स्टेटमेंट से उनका जो पहले का मौक़िफ़ था वो दुरुस्त साबित हो गया है। देखिए, बात सुने कि अमेरिका के साथ जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं वो अमेरिका अपने मफाद में तरतीब देता है उनको।
उसको इस बात से गर्ज नहीं है। अमेरिका ने तो पाकिस्तान में हर मिलिट्री डिक्टेटर के साथ बड़ी कुर्बत दिखाई है, चाहे वो जनरल अयूब खान थे, चाहे जनरल याहिया थे, चाहे जनरल मुशर्रफ थे, चाहे जनरल ज़िया थे। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि अमेरिका को इस बात से कुछ सरकार है कि पाकिस्तान में जमहूरियत कितनी खालिस है और कितनी नाखालिस है। मैं नहीं समझता कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात की जो बुनियाद है वो ये बनेगी। वो अपने दोनों मुल्कों के ताल्लुकात हैं। ताल्लुकात इस वक्त गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ताल्लुकात बहुत ख़राब है, और उसकी वजह यह है कि अमेरिका इस वक्त हिंदुस्तान को अपना पार्टनर समझता है, पाकिस्तान को नहीं समझता। पाकिस्तान को वो चीन का दोस्त समझता है, इसलिए वो समझता है कि ये हमारे इस वक्त साथी नहीं है। लेकिन गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ताल्लुकात नहीं है, लेकिन पीपल टू पीपल ताल्लुकात चल रहे हैं, उसी तरीके से चल रहे हैं। आपको पता है कि सारा जो पाकिस्तान वहाँ की यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, पहले भी पढ़ते थे, आज भी पढ़ना चाहते हैं। हमारे डॉक्टर्स हैं, हमारे एग्रीकल्चर में वो अभी भी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं। हमारे आईटी के जितने यूथ हैं वो सिलिकॉन वैली से जुड़े हुए हैं। वो सिलसिले तो चले हुए हैं और वो चलते रहेंगे। तो मैं नहीं समझता कि अमेरिका और वजूहात क्या है चॉइस साहब, ये जो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात वैसे नहीं चल रहे, आप कह रहे ख़राब हैं, ये बिगड़ने की वजह क्या है? इनके बिगड़ने की वजह मैंने आपको अर्ज की है कि वो ये समझते हैं कि जो बदलते हुए हालात में उनकी असल तरजीह इस वक्त चीन के साथ मुसाबका है और पाकिस्तान उनके साथ उनकी नज़र में नहीं है। और इस वजह से वो इस वक्त वो पाकिस्तान को अपना दोस्त नहीं समझते, वो हिंदुस्तान को अपना दोस्त समझते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान खुद भी चाहता है कि चीन के मुसाबके में वो अमेरिका का साथ दे। तो ये जो बैनुल अक़वामी जियो पॉलिटिक्स है इस वक्त, उसकी वजह से ये ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। अच्छा, इसमें एक पहलू और भी है कि ये पहली दफ़ा है कि हमारे इंतखाबात पर ब्लिंकन ने, उनके वज़ीर ख़ारजा ने बाकायदा बयान जारी किया, उसके बाद दफ्तर ख़ारजा ने बयान जारी किया, वाइट हाउस के तर्जमान ने बयान जारी किया, अब ये लू साहब का बयान आ गया है। तो कुछ चीज़ें हैं जो इसकी आड़ में वो हमसे ख्वाहिशमंद होंगे, वो चाहते होंगे कि कुछ मामलात उनकी मर्ज़ी के मुताबिक चलें और मौजूदा हुकूमत को मजबूर किया जा रहा होगा। जी देखिए, आपने बड़ी सही बात की है। अमेरिका के अंदर वो कोई भी मौका जाने नहीं देते कि अगर उनकी लेवरेज डेवलप हो। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो उस लॉबी की मदद कर रहे हैं जिसने ये कोशिश करके ये सारा काम कर रही है। नहीं, ये बिल्कुल नहीं। वो सिर्फ ये देखते हैं कि अगर हमें मौका मिल रहा है किसी मुल्क में दाखिली मामलात में इंटरफेयर करने का, और वो लॉबीज जो उनसे करवा रही हैं वो दरअसल अमेरिका के हाथ मजबूत कर रही हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी करें। मैं नहीं समझता कि ये कोई दुरुस्त रविश होगी किसी पाकिस्तानी के लिए कि वो अमेरिका को मजबूर करे कि वो पाकिस्तान के दाखिली मामलात में दखलंदाजी करे। और अगर वो करेगा तो ये याद रखिए वो अपने मफादात की खातिर करेगा, वो बिल्कुल उनके मफादात की खातिर नहीं करेगा। सही है। अच्छा, एक इशू गज़ा का भी है, बहुत ही अफसोसनाक, बहुत ही आलम इस्लाम के लिए तो शर्मनाक ही कहना चाहिए कि इस वक्त खुराक की कमी की वजह से अमवात शुरू हो गई हैं। कहत को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है इसराइल, लेकिन जंग को रोकने की कोई कोशिश कामयाब नहीं हो रही। तो इस हवाले से आप समझते हैं कि आलम इस्लाम का, पाकिस्तान समेत आलम इस्लाम का तर्ज़ अमल वही है जो होना चाहिए, या हमने कोई कमज़ोरी दिखाई है? अरे कोई ऐसी वैसी कमज़ोरी दिखाई भाई साहब, इतनी बड़ी इस्लामी दुनिया है। लेकिन मुझे ये तासुर मिलता है कि इस्लामी दुनिया में जितने मुमालिक हैं वो इस्लाम के हवाले से अपनी गवर्नेंस को नहीं देखते, वो अपनी एथनिसिटी, अपनी रेस या अपनी उसके हिसाब से देखते हैं। और इस वजह से वो ये महसूस नहीं करते कि उन पे कोई इतना बड़ा बर्डन है कि वो जाके फ़लस्तीनियों की मदद करे। इतना जुल्म हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसा तारीख में देखा होगा, पहले भी होते रहे हैं, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा, यानी जिस तरह कहते हैं ना कि तमाम हदें इसराइल ने फांग दी हैं। और जंग रुक सिर्फ एक वजह से नहीं रही है, और उसकी वजह यह है कि अमेरिका अपनी वीटो करता है, वो जंग नहीं देना चाहता। और दूसरी जो इस्लामी ममालिक हैं, ख़ुसूसन अरब ममालिक हैं, वो तो इसराइल के साथ बाकायदा दोस्ती करने का, ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करने का प्लान बना रहे थे। और वहाँ से चेंज आए कि ये जो गज़ा में वाक़या हो गया हमास की वजह से, उसके बाद के उनके सारे प्लान्स रुक गए हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी हमारी तरफ से कमज़ोरी दिखाई गई, वरना इतना छोटा मुल्क इतनी ढटाई के साथ
इतना ज्यादा जुल्म इतने लंबे अरसे के लिए रवा न रख सके। तो क्या ऑप्शन थे? यानी ऑप्शन क्या थे चौधरी साहब? यानी हम आलमी अदालत इंसाफ में भी जाने में पहल साउथ अफ्रीका ने की, उसमें भी आलम इस्लाम की बहुत ज़्यादा तायद और हिमायत उसको हासिल नहीं हुई। तो कहीं अरब ममालिक को या मुस्लिम ममालिक को ये गुस्सा तो नहीं कि हम नॉर्मलाइज़ करना चाहते थे, इन्होंने सारा कुछ ख़राब कर दिया इसलिए अब मार खाएं? ये भी किसी हद तक सही है, क्योंकि वो बहुत आगे तक आगे बढ़ गए थे और हमास के एक्शन के बाद से वो सारा सिलसिला रुक गया है, मुमकिन उसको खफा हो। दूसरा, उनके ज़हन में ये भी हो सकता है कि हमने इनके लिए जंगें भी लड़ ली हैं, हमने सुलह सफाई के भी कर लिया है, कोई काम नहीं चल रहा। और तीसरा, उनके ज़हन में ये है कि अगर हम इस जंग में शामिल होते हैं या कोई और तरीके से आते हैं तो उनके अपने मफादात को ठेस पहुंचती है। मैं ये समझता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि उनको जंग में ही जाना चाहिए, क्योंकि अगर जंग का दायरा फैलाया जाए तो वो खुदा न खास्ता बहुत ज़्यादा उसका नुकसान भी हो सकता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिनसे आप इसराइल पे दबाव डाल सकते हैं, आप इक्तिसादी पाबंदियां उन पे लगा सकते हैं। आफ्टर ऑल अमेरिका भी तो आए दिन आपके मुल्कों पर इक्तिसादी पाबंदियां लगाते हैं, तो आप भी उनके इसराइल के ऊपर लगाएं, उनसे खरीदो फरोख्त बंद कर दें, उनके साथ उनका बाइकआउट करें उनके प्रोडक्ट्स का। आप देखेंगे ये प्रेशर बहुत ज़्यादा काम आते हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये भी नहीं किए जा रहे, क्योंकि हर एक मुल्क जो है ना वो अपने ही मफादात के उसकी यानी जकड़ में है। जी ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया। एजाज साबिक सेक्रेटरी खारजा हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, बात करेंगे IMF का जो पैकेज है, स्टैंड बाय जो एग्रीमेंट है, अब स्टाफ लेवल एग्रीमेंट उस पर हो चुका है। खुशाइंद बात है, पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक मुफस्सल गुफ्तगू एक वक्फे के बाद करते हैं। ब्रेक के बाद फिर से प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के मायनाज मईशतदान खुर्रम शहजाद साहब ने। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खुर्रम साहब, अच्छी खबर है, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गया। माजी की निस्बत इस बार इसकी बड़ी स्मूथ सेलिंग रही है। नज़र आता है कि जो निगरान हुकूमत के काम थे उन्होंने बेहतर परफॉर्म किया। अब सवाल ये है कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, $1.1 अरब नेक्स्ट माह पाकिस्तान के पास आ जाएंगे, $7.5 अरब हम मज़ीद चाह रहे हैं। ये सारी बातें इस हुकूमत के लिए एज़ इट इज़ ये शराइत मानना आसान है क्या? और अगर आसान नहीं है तो फिर अवाम को जो रिलीफ की बात होती है, महंगाई की चक्की में पिसने वाले अवाम, उनका क्या बनेगा? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने के लिए। देखें, आवाम को मुझे लगता है कि पेन मज़ीद मिलेगा और इसमें वक्त लगेगा जब तक जो है इन्फ्लेशन में कमी होती है। जो IMF का प्रोग्राम है ये वाला, तो आपने बिल्कुल सही फरमाया कि इसका काम ऑलरेडी काफ़ी हद तक हमने इसके क्राइटेरिया मीट कर लिया था और वो सारे डिसीजंस किए थे जिसका IMF ने जो है मुतालबा किया था, और उसकी हमने एक कॉस्ट भी पे की। महंगाई की सूरत में, शरह सूद बहुत ज़्यादा बढ़ने की सूरत में, का जो करेंसी है उसको वीक होने की सूरत में, और उसका इम्पैक्ट फिर इंडस्ट्रीज़ पे आने की सूरत में, अनएम्प्लॉयमेंट की आने की सूरत में, पॉवर्टी बढ़ने की सूरत में, ये बड़ी कॉस्ट्स हैं। और अब ये देखना होगा, जो यहाँ से ऑनवर्ड्स हम देखते हैं कि अब जो नया प्रोग्राम होगा उससे हमें बड़ा ज़रूरी जो है प्लान इस तरह से करना होगा कि IMF अगर आता है या नहीं आता, हमने वो प्लान मुरतब करना है जिससे हमारी इकॉनमी को ये जो नुकसानात हम कर रहे हैं और जो चैलेंजेस का सामना है हमें, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा कर्जा पे करना है, एनर्जी के इश्यूज़ हैं, टैक्सेस बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं, और आपके यहाँ जो है गवर्नमेंट का फुटप्रिंट बहुत है इकॉनमी के अंदर, फिर क्लाइमेट का चेंज बहुत बड़ा है, आपके इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। तो ये हमने इसके अराउंड एक कॉम्प्रहेंसिव प्लान मुरतब करना होगा, और वो IMF को भी देना होगा, ख़ुद तो उसको करना ही होगा, हमें उसे अमल उस पर करना ही होगा। और उसका सबसे बड़ा जो मेन स्टे होगा, जो मेन टेक अवे होगा, वो ये होना चाहिए कि आवाम पे कम से कम बोझ डाला जाए, ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट अपने ख़र्चों को कम करे, सही जगह टैक्सेस लगाए, जो है फॉर्मल सेक्टर से कम करे, इनफॉर्मल सेक्टर को टैक्स नेट में लाए, और जो है आपको जो है हेल्थ एंड एजुकेशन में ज़्यादा जो है इन्वेस्ट करें, ताकि एक तरफ से ह्यूमन डेवलपमेंट हो। हमारे बच्चे बहुत आउट ऑफ स्कूल हैं, उनकी सेहत सही नहीं है, हम अपने फ्यूचर जनरेशन को इस वक्त दाव पे लगा के बैठे हुए हैं। तो हम ये सारा निज़ाम को ठीक करें, चाहे IMF हो या ना हो। IMF तो एक अपॉर्चुनिटी हो साथ कि वो हमें पैसे भी दे रहा है और अपने आप को आप ठीक करें।
تو میرے خیال میں یہ نیا پروگرام ہوگا یہ ڈیسائسو ہونا چاہیے کہ اس کا امپیکٹ کس پہ ہوگا، اور یہ آخری پروگرام ہونا چاہیے تاکہ اس کے بعد ہم سب سفیشینٹ ہو جائیں۔ خرم صاحب، موجودہ حکومت ایک مخلوط حکومت ہے اور بہت ہی اپنی عددی اکثریت کے حوالے سے کمزور حکومت ہے، اور اس کو پیپلز پارٹی ایک ایسی اتحادی ہے جو نجکاری کے معاملے پر بھی اختلاف رکھتی ہے، ٹیکسز کے حوالے سے بھی، وہ ایگریکلچر ٹیکس کے حوالے سے بھی اس طرح سے وہ شاید ان کے ساتھ نہ ہو، باقی اور بھی معاملات ہیں۔ موجودہ حکومت ٹیکس بیس وسیع کرنے کی اہلیت کس حد تک صلاحیت رکھتی ہے؟ کیا ریئل اسٹیٹ کو، ریٹیلرز کو، ایگریکلچر انکم ٹیکس کو وہ کر سکتی ہے؟ NFC ایوارڈ میں جو رد و بدل کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ صوبوں کا شیئر کم کیا جائے، کیا اس کی اہلیت رکھتی ہے یہ؟ جی، اس کا ایک جواب ہے کہ نہیں رکھتی، اور یہ بہت مشکل ہوگا یہ کام کرنا، خاص کر کولیشن گورنمنٹ میں۔ اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ میجورٹی جو ہوتی ہے وہ ایٹ لیسٹ سٹینڈ لیتی ہے، اور میجورٹی گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ ان سب چیزوں سے گزر کے آگے جاتی ہے اور ایک اپنا کام کرتی ہے۔ تو یہاں پہ ایک میجورٹی گورنمنٹ کی بہت ضرورت تھی، لیکن نیورتھلیس اگر کولیشن گورنمنٹ ہے، اور میں یہ کہتا ہوں ممکن سب کچھ ہے، کہ اگر پولیٹیکل ول ہے نا سارے اسٹیک ہولڈرز کی، کہ ایک طرف سارے ہمارے لیڈرز جو ہیں، پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں، پولیٹیشینز جو ہیں، وہ کانسٹیٹیوشن کو اپہولڈ کرتے ہیں اور ڈیموکریسی کو آگے لے کے چلتے ہیں، اور اپنے یہ جو ایشوز ہیں ان کو مل کے طے کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم سب کا رول ہے، ہم سب نے پیچھے حکومتیں کی ہیں، ہم سب نے یہ پرابلمس کریٹ کی ہیں، تو ہم نے سب نے ہی اس کو حل کرنا ہے، یہ ایک سوچ آ جائے۔ اور ساتھ میں نا پولیٹیکل ول بڑی ضروری ہے، اور اس کے ساتھ پھر گورننس کا اسٹرکچر آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ مین ایشو ہی گورننس کا ہے اور ریسورس کی مینجمنٹ کا ہے، وہ ہم نے نہیں کیا، اور اس سے ریلیٹڈ سارے ریفارمز جیسے میں نے بتایا شارٹ ٹرم میں آپ کو 4-5 چیزیں کرنی ہے، قرضوں کو جو ہے آپ کو مینیج کرنا ہے، پھر آپ کو انرجی کو ٹھیک کرنا ہے، ٹیکسز کو جو ہے کم کرنا ہے، پرائیویٹائزیشن کی طرف زیادہ جانا ہے، اور کلائمیٹ چینج کو جو ہے ہینڈل کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا جو ایشو اس وقت جو لانگ ٹرم میں ہمیں بہت بڑی رسک جو ہمارے لیے کھڑا ہو رہا ہے وہ ہے آپ کے بچے آؤٹ آف اسکول۔ اگر آپ کے 26 ملین سے زیادہ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں، اور کوئی 60% سے زیادہ 70% سے زیادہ بچہ آپ کا جو ہے وہ پرائمری بھی نہیں کر پا رہا ہے، یا پھر وہ جو ہے اسٹنٹڈ ہے، ویسٹڈ ہے، تو وہ بڑا ایشو ہے۔ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو پروونسز کو آن بورڈ کر کے پروونسز سے لوکل گورنمنٹس کا قیام کرنا پڑے گا، اور میک شیور کرنا پڑے گا یہ جو فسکل رسپانسبلٹی ہے جس میں ٹیکس کا ریز کرنا اور فائنینشیل رسپانسبلٹی اور ایڈمنسٹریٹو رسپانسبلٹی، یہ سارا نیچے تک جائے، تاکہ ایک عام آدمی کو جو ہے سروس ڈلیوری ملے، اس کے بچے کو تعلیم ملے، اس کے بچے کو ایجوکیشن ملے، ہیلتھ ملے، کہ فیملی کو جو ہے وہ اوور آل فوڈ سیکورٹی ملے۔ خرم صاحب، جو آپ بات کر رہے ہیں، IMF سے یہ بھی اطلاع ہے کہ شاید وہ NFC کو بھی ریوزٹ کرنے کا کہہ رہے ہیں، اور یہ جو NFC تھا اس کا بنیادی مقصد تو یہی تھا کہ یہ وسائل کی تقسیم گراؤنڈ تک پہنچے، لیکن انفارچونیٹلی ہم وہ اپنا ٹیکس ٹو GDP نہیں بڑھا سکے، ہم وسائل تو نہیں بڑھا سکے لیکن پاپولیشن ہماری اور بڑھ گئی۔ تو بنیادی طور پہ یہ سب باتیں تو طے ہیں، اس میں کچھ نیا کیا ہے، نیا ہم کرنے کو کیا ہے اس میں؟ اگر یہ ان کی امپلیمنٹیشن ہی تو پرابلم ہے، اگر ایگریکلچر کو بھی آپ نے ٹیکس نیٹ میں لانا ہے تو وہاں پہ پرابلم ہے، تو یہ رکاوٹیں دور کیسے ہوں گی؟ جیسے میں نے کہا نا، پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے۔ اگر پولیٹیکل ول نہیں ہے تو یہ نظام ویسے ہی چلتا رہے گا جیسے ابھی تک چلتا آیا ہے، اور ہماری خرابیاں بڑھتی رہیں گی، اور ہماری اکانومی پھر سسٹین نہیں کر سکے گی، اور پھر آپ کو پتہ ہے اس کے کانسیکوینسز بہت زیادہ ڈائر ہوتے ہیں۔ تو اس میں پولیٹیکل ول ضروری ہے۔ اگر آپ حکومت میں آئے ہیں اور آپ کی پولیٹیکل ول نہیں ہے تو پھر یہ سب نہیں ہو سکتا جو ہم بات کر رہے ہیں۔ پھر IMF کیا NFC کو ریوزٹ کریں گی سیاسی جماعتیں؟ کیا پیپلز پارٹی یہ چھیڑ چھاڑ کرنے دے گی؟ دیکھیں، یہ تو میں تو آپ کو اس کا جواب نہیں دے سکتا، یہ تو آپ کو پولیٹیکل پارٹیز دے سکیں گی، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کرنا چاہیے، یہی حل ہے، اس کے علاوہ حل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ چیلنجز بڑھتے رہیں گے، ایک عام آدمی کا نقصان ہوگا، ایونچولی ووٹ بینک میں کنورٹ ہو کے سب irrelevant ہو جائیں گے۔ تو یہ کرنا پڑے گا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں، اور کرنا چاہیے، اور ابھی ہمارے پاس وقت بھی نہیں ہے، یہ تو ہمیں 10 سال پہلے کرنا چاہیے تھا، اور آج ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جی آج ہمیں یہ کرنا چاہیے، اس کا تو وقت کافی پہلے گزر چکا ہے۔ تو میرے خیال میں اسے ہونا چاہیے، یہ نہیں ہوگا تو پرابلمس بڑھیں گی، اور یہ پھر IMF کا یہ لون بھی آخری نہیں ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ ہم کافی زیادہ ٹف سچویشن میں آ جائیں۔ آپ کے تجربے کی روشنی میں موجودہ FBR جس پہ کرپشن کے الزامات ہیں، نااہلی کے الزامات ہیں، شہباز زیدی صاحب کہتے ہیں کہ وہ کام ہی نہیں کرنے دیتے، موجودہ بیوروکریسی، اس کی موجودگی میں گورننس بہتر ہو سکتی ہے،
آپ کا ٹیکس وصولی کا نظام بہتر ہو سکتا ہے؟ اچھا، اس معاملے میں کیئر گورنمنٹ منسٹر آف فائنانس نے ایک اچھا اسٹیپ شروع کیا تھا، جس کے اندر پالیسی اور کلیکشن کو الگ کرنے کی بات کی گئی تھی. اور اس میں دنیا میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جو ان لینڈ ہوتا ہے وہ کسٹم سے الگ ہوتا ہے، الگ سے سیپریٹلی مینیج ہوتا ہے، اور صرف 27% دنیا کے کنٹری جو ملا کے چلتے ہیں. باقی جو 63% ہیں رفلی 73%، وہ جو ہے سیپریٹلی مینیج کر کے چلتے ہیں ان دونوں جو ہے ایریاز. اور اس سے افیکٹونیس آتی ہے، اس سے ٹیکس کی ایفیشنسی آتی ہے، اس سے کلیکشن میں بہتری آتی ہے. تو یہ جو نظام ہے ہمارا اس وقت ڈیفینیٹلی وہ جو ہے فیلئر کی طرف گیا ہے. اور ایف بی آر کا ڈائریکٹلی جو ہے جو کنٹریبیوشن ہے ڈائریکٹ ٹیکس میں، وہ تو بہت کم ہے، نہ ہونے کے برابر ہے. اور اس کا امپیکٹ بزنسز پہ جو ہے وہ بزنسز کو زیادہ جو ہے وہ ایشو کرنے میں زیادہ آیا ہے، زیادہ پرابلم کریٹ کرنے میں زیادہ آیا ہے، زیادہ دن یہ کہ کچھ آسانی پیدا کی جا سکے. تو ہمیں دو کام کرنے ہیں، پالیسی اور کلیکشن کو تو الگ کرنا ہی کرنا ہے، ساتھ میں ڈیجیٹائزیشن کی طرف جانا ہے. اور یہ جو ہماری بہت ساری ایسی آرگنائزیشنز ہیں جس میں نادرا ہے، بینکس ہیں، اور جو ہے ڈفرینٹ جو ہے وہ ایسے پوائنٹس ہیں جہاں سے آپ ڈیٹا لیتے ہیں، انڈیویجولس کا، کارپوریٹس کا، سب کا، ان کو جو ہے انٹیگریٹ کرنا ہے تاکہ جو ہے آپ کی سسٹم میں اسکیننگ جو ہے وہ ہو سکے کہ کوئی بھی انڈیویجول ہو یا کمپنی ہو یا کوئی بھی ہو، پارٹنرز ہو یا فرم ہو یا کوئی بھی اینٹیٹی ہو، اس کی جو انفارمیشن ہے وہ آپ کے پاس ہو تاکہ آپ اس پہ صحیح سے اس کو جو ہے وہ ریگولیٹ کر سکیں یا ٹیکس لگا سکیں یا اس کے لیے کوئی انسینٹیوائز کر سکیں. تو یہ جو پورا ڈیٹا سسٹم ہے نا ہمارا، یہ بھی ہمارے پاس ہے تو دنیا کے بہترین ڈیٹا سسٹمز ہمارے پاس، لیکن ہم نے ان کو بس انیفیشنسیز کی وجہ سے انہیں انٹیگریٹ نہیں کیا ہوا. پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں، سیلف جو ہے وہ انٹرسٹ ہے اس کے اندر. تو میں چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ بینکس کو آپ دیکھ لیں کہ بینکس آج بھی آپ سے آپ کچھ چیز کرنے جاتے ہیں، اس سے کیش نکالنے جائیں یا چیک جمع کروائیں، آپ سے وہ آئی ڈی کارڈ مانگتا ہے، آئی ڈی کارڈ کی کاپی فزیکل مانگتا ہے. پوری دنیا میں یہ کہیں ہوتا ہی نہیں ہے، ایون ڈیولپنگ اکانومی میں نہیں ہوتا. اس کی کتنی بڑی کاسٹ ہے، کتنی نمبر آف کاپیز آپ کی ضائع ہوتی ہے، پیپر الگ ضائع ہوتا ہے، انک الگ ضائع ہوتی ہے، کتنی انیفیشنسی. اور نادرا کے ڈیٹا بیس میں سارے آپ کے آئی ڈی کارڈ سے اس کو لنک کرنے کی ضرورت ہے. صرف کاسٹ کا ایک بیچ میں مسئلہ ہے، اور نادرا یہ کہتی ہے کہ جی ان کا کاسٹ کا ایشو ہے، ان کی جو ہے ان کو آپ کو ایک سرٹن فی دینی پڑتی ہے. تو یہ تو سب کو انٹیگریٹ کرنا چاہیے، تو ہمیں بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. لیکن پولیٹیکل ول اور اس میں بہت زیادہ آپ کی امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے. یہ سب چیزیں ہمارے پاس ہیں، ہمیں صرف ان کو کنیکٹ کرنا ہے صحیح طریقے سے. اچھا خرم صاحب یہ فرمائیں کہ بجلی اور گیس مہنگی ہے، بے تحاشا ٹیکس ہیں، شرح سود 22% ہے، اس میں جب وہ انشورنس شامل کرتے ہیں تو مزید بڑھ جاتی ہے. تو یہ فرمائیں کہ اس کے ساتھ کاروبار چلایا جا سکتا ہے، صنعت چلائی جا سکتی ہے، اور اگر صنعت اور کاروبار نہیں چلے گی تو ریونیو کہاں سے آئے گا، حکومتی جو آمدنی کیسے بڑھے گی؟ اس کا کوئی حل بتائیں ہمیں. دیکھیں، اس کا حل یہی ہے کہ گورنمنٹ اپنے فائنینسز کو ٹھیک کرے، قرضوں پہ کم ریلائنس ان کی ہو، اور اپنے ٹیکسز کو صحیح جگہ لگائے. 4-5 ایریاز ہیں جہاں جن کو ٹیکس نیٹ میں لایا جا سکتا ہے. جیسے آپ نے شروع میں کہا ایگریکلچر ہے، پراپرٹی، کنسٹرکشن اور ریل اسٹیٹ، یہ پورا سیکٹر ہے جس کو صحیح سے ٹیکس کیا جائے. یہ پروونشل ایمبٹ میں آنے چاہیے، ہیں بھی ابھی. اور پھر اس کے علاوہ ریٹیل اینڈ ہول سیل ٹریڈ سیکٹر ہے اتنا بڑا، آپ کا 20% اکانومی کا، اور 1% بھی ٹیکس مشکل سے وہ دیتا ہے. ایگریکلچر 23% اکانومی کا اور 1% ٹیکس دیتا ہے. اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ 45% تقریباً حصہ اکانومی کا صرف 2% ٹیکس دیتا ہے، اور باقی 25% حصہ جو ہے وہ 98% ٹیکس دیتا ہے. تو یہ اتنا ڈس بیلنس ہے، اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. دوسرا، اپنے خرچوں کو کم کرنا پڑے گا. آپ کے جو اسٹیٹ اور اینٹیز ہیں ان سے آپ کو نکلنا پڑے گا. پرائیویٹ سیکٹر کو PPP کی بات کی گئی نا، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی، اس پہ جانا پڑے گا آپ کو. PSDP کو آپ کو ڈسمینٹل کر کے PPP پہ جانا پڑے گا. یہ اسٹرکچرل ریفارمز ہیں، اور یہ اتنی آسانی سے نہیں ہوں گے. اس سے کیبنٹ کا، اس سے پارلیمنٹ کا اپروول بڑا ضروری ہے. کولیشن گورنمنٹ کو مل کے چلنا ہوگا. بیسک کچھ ایسے ایریاز ہیں جو میرے خیال میں جو یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو جو ہے وہ ساتھ چلنا چاہیے کنسنسس کے ساتھ. ایک تو قرضوں کی بات ہے، پھر ٹیکسز کی بات ہے، انرجی کی بات ہے، اور پھر لوکل سسٹم کی بات ہے. یہ 3-4 ایریاز پہ اگر ایگریمنٹ ہو جائے نا تو میں سمجھتا ہوں کافی حد تک چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. ہمارا پوٹینشیل ریئلائز ہو سکتا ہے، اور ایک امپاورڈ ٹیم جو ہے وہ کام کرے اور کنٹینیوٹی کے ساتھ کام کرے. پالیسی کنسسٹنسی ہو، یہ بڑا مسئلہ ہے اس ملک کا. یہ ٹھیک ہو جائے تو ساری بیسک سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. ٹھیک، بہت شکریہ خرم شہزاد صاحب آپ کا. ایک بریک کے بعد پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। इरशाद साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने फरमाया है कि अगर कोई रिश्वत मांगे तो उसका सर फाड़ दो और ईंट से उसका सर फोड़ दो और फिर उसके बाद बताओ उसके बच्चों को कि मैंने तुम्हारे बाप को जहन्नुम से बचा लिया है। अब ये चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं एक सूबे के, वज़ीर आला हैं, वो ये स्टेटमेंट दे के क्या लोगों को तशद्दुद पर राग़िब नहीं कर रहे? क्या दूसरा वो इस बात को साबित नहीं कर रहे कि जिस सूबे के वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं उसमें रियासत की या कानून की कोई अमलदारी ही नहीं है? आखिर ये साबित क्या करना चाहते हैं? देखें जी, नरम से नरम अल्फाज में भी ये एक गैर मुहतात और गैर ज़िम्मेदाराना बयान है। वज़ीर आला को तो अपने इख्तियारात बरूए कार लाकर पुलिस को, इंतज़ामिया को, ब्यूरोक्रेसी को इस बात का पाबंद करना चाहिए कि वो कोई गैर कानूनी हरकत ना करें। ना तो वो रिश्वत लें, ना वो अपनी तरक्की के लिए, अपनी मराद के लिए रिश्वत दें, ना किसी को लेने दें ना देने दें। और साथ ही साथ इनमें से किसी को भी ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि वो कानून से बालातर कोई इक़दाम करे। किसी पुलिस वाले को ये जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि वो किसी आम शहरी पर तशद्दुद कर सके। कुजा ये है कि ख़ुद ही वो दावत देना शुरू कर दें कि जी आप, ये तो हर आदमी ईंट लेके खड़ा हो जाएगा। इस तरह का अगर आप वज़ीर आला ये बात करते हैं तो लोग तो वैसे ही तंग आए हुए हैं, यानी वो जो पंजाबी में कहते हैं नक्को नक आए हुए हैं। शरीकों की लड़ाई रिश्वत के नाम पे ईंटें बजेगी, सर फूटेंगे, शरीकों को छोड़ दे, उठाएंगे और बहुत से शरीकों के नहीं, जितना रिश्वत इस मुल्क में पुलिस और ब्यूरोक्रेसी सरकारी मुलाजमीन लेते हैं कि आपका कोई जायज़ काम रिश्वत के बगैर होता ही नहीं है। नीचे से ऊपर तक रिश्वत ली जाती है। सिर्फ वो FBI का निचला एहलकार नहीं लेता, ऊपर तक लिए जाते हैं। कस्टम वाले हैं, पुलिस वाले हैं, ब्यूरोक्रेसी है, रेवेन्यू वाले हैं। रिश्वत का चलन आम है, तो वो तो लोग तंग आए हुए हैं। लोगों को तो मौका चाहिए, तो आप ये मौका क्यों दे रहे हैं? आपकी गवर्नेंस इतनी बेहतर होनी चाहिए, आपकी गिरफ्त मामलात पर और अपने मातहतों पर इतनी मजबूत होनी चाहिए कि कोई ये तस्वुर ही ना करे। उसे आप 4 लोगों को लटकाएं ना, कानून के मुताबिक 4-6 लोगों को एक मिसाल बनाएं, इबरत की मिसाल जिसको लटकाने को एलैबोरेट कर दें आप इरशाद साहब कि यानी कानून के मुताबिक मेरा मतलब ये है कि उनको शिकंजे में लाएं, कानून के शिकंजे में लाएं। उनके जो खसूसी अदालतें हैं, कोई केस वहाँ लेके जाएं, जो एंटी करप्शन का महकमा है उस पर आप नज़र रखें और उन्हें कहें कि जनाब ये लटकाने वाला मामला नहीं है, ये फ़लाँ केस आ गए हैं, इसको टेस्ट केस बनाएं, जल्दी से जल्दी कानून के मुताबिक फ़ैसला करें और उसके बाद सख्त से सख्त सज़ा दें जिसकी जो सज़ा बनती है। तो उसके बाद ख़ुद ब खुद लोग सुधरना शुरू हो जाएंगे। लेकिन वो काम करने की बजाय आप लोगों को ये तरकीब दें, ये बहरहाल काबिल कबूल नहीं है और किसी महज़ब मुआशरे में इसकी इजाज़त नहीं। इनको अपने बयान की वजाहत करनी चाहिए और अपने बयान वापस लेना चाहिए, वापस लेना चाहिए। ये कोई ऐसी बात नहीं और एक आम आदमी बात नहीं कर रहे हैं। वज़ीर आला है, बाख्तियार शख्स है, बाख्तियार, जिसके पास इख्तियार है, जिसकी कानून मामनत कर रहा है, जिसकी मामनत के लिए अदालतें मौजूद हैं, उसको इस तरह की बात करने की क्या ज़रूरत है? ये तो एक आम आदमी जो बेचारा बेबस होता है, जिसका बस नहीं चल रहा होता, वो आजिज़ आया होता है, अदालतों से भी आजिज़ आया होता है, पुलिस से भी आजिज़ आया होता है, ब्यूरोक्रेसी से भी आजिज़, वो फिर इस तरह की बातें। इम्पॉर्टेंट तरीन बात ये है कि जिस सूबे में वो वज़ीर आला हैं उसकी अपनी एक डायनामिक्स है, उसका एक अपना एक कल्चर है। खैर वो कहीं भी ये बात हो, वो सूबे का हो या किसी और सूबे का हो, इससे कोई मसला तो ये है कि जो बात गलत है वो गलत है, कोई भी करे, कहीं भी करे। सराइकी में दिया है। अच्छा, सराइकी में तो इस तरह की बातें होती नहीं है। सराइकी को तो लोग कहते हैं कि जी बड़े ठंडे मिजाज के मीठे लोग हैं, तो मीठे लोगों को तो इस तरह की बात वैसे भी नहीं करनी चाहिए। तो ये वो सराइकी बेचारे, तो सराइकी वसेब तो पूरा वो अपने आप को मलामत ही इस बात पे करता है कि यार हमें जो कुछ भी हमारे साथ जुल्म हो जाए, ज़्यादती हो जाए, इस्तेसाल हो जाए, हकूक़ गस्ब कर लिए जाएं,
ہم لڑائی جھگڑے کی طرف نہیں جاتے، لڑائی جھگڑے کی طرف نہیں جاتے، ہم ٹھنڈے ہی رہتے ہیں. تو وہ ان کو تو تھوڑا سا کم از کم اگر وہ سرائکی بول لیتے ہیں، سرائکی تو وہ ہیں نہیں ویسے، لیکن اس کا کچھ زبان کا ہی لحاظ کرنا چاہیے. لیکن جو معاملہ یہ ڈولن لو کا ہے نا، اس کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. کیونکہ دیکھیں جس طرح اعزاز چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ امریکہ کوئی موقع جانے نہیں دیتا کہ وہ فائدہ نہ اٹھائے. کہیں بھی اس کو کسی بھی ملک میں، خاص طور پر کسی مسلم ریاست میں، اور خاص طور پر پاکستان میں جو ایک مسلم ریاست بھی ہے اور نیوکلیر مسلم ریاست ہے، تو اگر یہ معاملہ پہلے بلنکن نے ایک بیان جاری کیا، اس کے بعد پہلے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بیان جاری کیا، پھر بلنکن کا بیان آیا، پھر باقی لوگوں کا آیا، تو اب ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے نا، اس کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ معاملہ اگر اس طرح سے اٹھ رہا ہے تو اس کو، یہ جو ٹریبونلز بنے ہیں، ان کو ایگزیکٹو کی طرف سے اور عدلیہ کی طرف سے، دونوں کی طرف سے ہدایت جاری ہونی چاہیے کہ ان معاملات کو جلد سے جلد نپٹایا. ٹائم فریم تو پہلے سے سیاسی ٹریبونلز کا طے نہیں ہے. عمل نہیں ہوتا نا، عمل نہیں ہوتا. ہو کیا رہا ہے، الیکشن کمیشن میں 10 درخواستیں ریجیکٹ ہو گئیں کہ جی آپ ٹریبونل میں جائیں، اور 2 درخواستیں اس نے قبول کر کے ریکاؤنٹنگ کروا دی. یہ بھی تو زیادتی ہو رہی ہے نا. کل سپریم کورٹ نے جو بلوچستان کے کیس کا لیا ہے کہ جی آپ ریکاؤنٹنگ 6 حلقوں میں کیوں کرا رہے ہیں، پھر پورا الیکشن کروائیں. تو اس لیے یہ جہاں بھی ایسا ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے، یہ فوری طور پر کیا جائے تاکہ ہمارا جو مہربان دوست ہے انورٹڈ کاما امریکہ اس صورتحال سے فائدہ نہ اٹھا سکے. وہ اس کو ایک لیور کے طور پر استعمال کرے گا حکومت سے کچھ مراعات، کچھ مفادات سمیٹنے کے لیے. شاہ صاحب یہ بالکل ٹھیک بات کیا آپ نے، اور یقینی طور پر ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جنہوں نے امریکہ میں لابنگ فرمز ہائر کی ہوئی ہیں لابی کرنے کے لیے، اور امریکہ کو اٹ سیلف یہ مواد فراہم کرنے کے لیے، موقع دینے کے لیے، اس نے تو اپنی فطرت میں رہنا ہے، اس نے اپنا فائدہ لینا ہے، اور ایک جواز بھی ان کے پاس یہ موجود ہے. تو یقینی طور پہ یہ یہاں پہ ذرا آئی تھنک کہ پاکستان کے بارے میں بہرحال اشرافیہ کو بھی خیال کرنا چاہیے، اور ان لوگوں کو بھی اشرافیہ کو جن کے پاس اختیار ہے اور جنہوں نے یہ کام کیا ہے، ان کو سب سے پہلے ان کو سوچنا چاہیے. جی بالکل ٹھیک ہے. یہ ملک اس طرح سے نہیں چلتے، ملک اس طرح سے نہیں چلتے کہ آپ کھلی ناانصافی پر اتر آئے اور کوئی اس پر آواز بھی بلند نہ کرے. یہ کوئی بالکل ٹھیک. شاہ صاحب دوسری جو امپورٹنٹ ترین بات ہے، ہم نے غزہ سے متعلق کل بھی بات کی تھی، ہم نے آج بھی بات کی ہے. بائیڈن صاحب کہتے ہیں جی سعودی عرب کر لے گا اسرائیل کو تسلیم. ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی سٹیٹمنٹ کسی اور کنٹیکسٹ میں بھی ہو کہ وہ یہ جو اس وقت ماحول ہے وہ مزید ان کو ڈی مورلائز کرنا چاہ رہے ہوں حماس کے لوگوں کو. لیکن یہ کیا دنیا ناکام نہیں ہوگی؟ میرا سوال یہ ہے کہ جو کچھ وہاں ہو رہا ہے، جو ویژولز آ رہے ہیں، کامیاب کون ہو رہا ہے اس میں؟ دنیا ناکام نہیں ہوئی. ہم دنیا سے کیوں توقع کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو یورپ ہے، یہ امریکہ ہے، اسرائیل ان کا بغل بچہ ہے. وہ تو اپنی جگہ پہ ٹھیک کھڑے ہیں، وہ اسرائیل کی سرپرستی کر رہے ہیں نا. تو ہمیں کیوں توقع ان سے؟ ہمیں تو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. اگر اسرائیل کو یورپ نے اور امریکہ نے گود لیا ہوا ہے، وہ ان کے جو گرینڈ گیم ہے اس خطے میں تبدیلیاں لانے کی، وہ اس میں وہ مددگار ثابت ہو رہا ہے، تو وہ اسرائیل کا ساتھ کیوں نہ دیں؟ سوچنا تو عالم اسلام کو چاہیے، عالم عرب کو چاہیے کہ آپ اس موقع پر جو کمزوری دکھا رہے ہیں، یہ آپ کی فرنٹ لائن ہے فلسطین. آپ اگر خلافت عثمانیہ کا مطالعہ کریں، اس سے پہلے سلجوقوں کا مطالعہ کریں، جتنی بھی ہماری ریاستیں رہی ہیں غیر عرب، وہ یہی سمجھتے تھے کہ فلسطین پر جب قبضہ ہوتا تھا تو پھر عالم اسلام انتشار کا شکار ہوتا تھا. عالم اسلام میں اتحاد، یکجہتی، مضبوطی، استحکام اس وقت آیا جب آپ نے اس خطے کو میں ایک مضبوط حکومت اپنی مرضی کی قائم کی. فلسطین کا جو انتشار ہے، فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے، اس سے سارا عالم اسلام
متاثر ہو بھی رہا ہے، ہوگا بھی، جی۔ اس کا احساس سب کو ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے ارشاد صاحب، پروگرام کا ٹائم گیا اور پروگرام کے آخر میں یہی کہ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو غزہ کے ان مظلوم اور محکوم مسلمانوں کے لیے بھی دعا ضرور کیجیے۔ اجازت دیجیے۔